Assalamu alaikum class 4. Welcome to the online video classes. Hope you all doing well and healthy. As you all know that we have completed our previous chapter, being a hero or heroine, and today we will start the next chapter, that is the rights and responsibilities of citizens, on page 52. Okay class, let's start with our topic. Today's topic is the rights and responsibilities of citizens. ठीक है, वो हुकूक और ज़िम्मेदारियाँ जो कि एक शहरी को हासिल होती है. ठीक है, अब नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाता है, हु इज़ अ सिटीज़न. अब शहरी क्या कहलाता है. ठीक है, शहरी किसे कहते हैं. एनी पर्सन हु हैज़ द लीगल राइट टू बिलोंग टू अ पर्टिकुलर कंट्री इज़ अ सिटीज़न ऑफ दैट कंट्री. ठीक है, कोई भी इंसान, ठीक है, जैसे हम ह्यूमन बीइंग्स हैं और हम किसी भी कंट्री में होते हैं तो हम उस कंट्री के शहरी कहलाते हैं. ठीक है, और हमें उस जगह के हकूक़ हासिल हो, ठीक है, एक पर्टिकुलर जगह के, एक पर्टिकुलर कंट्री के, तो वो सिटीजन्स कहलाते हैं. ठीक है, एवरी सिटीज़न इन्जॉय सर्टन राइट्स इन हिज कंट्री. हर एक सिटीज़न जितने भी उसके हकूक़ हैं वो उसे मिलते हैं उस कंट्री में. ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल एवरी सिटीज़न कैन वोट इन इलेक्शंस. अब हर एक सिटीज़न को ये हक हासिल है कि वो इलेक्शंस में वोट दे और अपने नुमाइंदे को मुंतखब करे. ठीक है, हाउ डज़ वन बिकम द सिटीज़न ऑफ अ कंट्री. अब एक शहरी कैसे, एक कंट्री का शहरी कैसे बनता है. ठीक है, कोई कंट्री है और हम कहते हैं कि हम उसके शहरी, अब जैसे पाकिस्तान है और पाकिस्तान की शहरी मैं हूँ. अब मैं कैसे पाकिस्तान की शहरी बनी, या कोई दूसरा मुल्क है, अमेरिका है, इंग्लैंड है, और वहाँ के अब कोई बंदा कैसे वहाँ का शहरी बनता है. ठीक है, अब यहाँ पे गिवन है, बताया गया है, वन बिकम्स द सिटीज़न ऑफ अ कंट्री आइदर बाय बर्थ और बाय नेचुरलाइजेशन. कोई भी बंदा एक शहरी इस तरह बनता है, या तो वो वहाँ पैदा हो तो वो उस मुल्क का शहरी कहलाता है, या फिर नेचुरली. ठीक है, नेचुरलाइजेशन का मतलब क्या है, बाय बर्थ. ठीक है, बाय बर्थ वो वहाँ पे पैदा हुआ है तो वहाँ का शहरी कहलाएगा. या फिर पीपल माइग्रेट फ्रॉम देयर ओन कंट्री एंड बिकम सिटीजन्स ऑफ देयर एडॉप्टेड कंट्री अकॉर्डिंग टू द प्रेस्क्राइब्ड लॉज. या फिर कोई बंदा दूसरे कंट्री में माइग्रेट कर जाता है, ठीक है, और वहाँ पे कुछ ईयर्स गुजार लेता है और वहाँ पे एक लीगल कानूनी तौर पे उसे वहाँ की शहरियत मिल जाती है तो वो वहाँ का शहरी कहलाता है. ठीक है, फिर हमारे पास आ जाता है वाई आर द राइट्स ऑफ सिटीजन्स इम्पॉर्टेंट. ठीक है, एक शहरी के जितने भी हुकूक हैं वो क्यों इम्पॉर्टेंट है. As citizens, people can elect their representatives in the government who will protect their rights and help them with any problems they may face. ठीक है, कहते हैं कि शहरी के तौर पर जब कोई शहरी अपने नुमाइंदे को इलेक्ट करता है, ठीक है, तो उस नुमाइंदे का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने शहरियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे. ठीक है, या जितने भी उनको मसाइल का सामना है उनको वो सॉल्व करे. Through their representatives, citizens can also participate in the development of the country. ठीक है, अपने नुमाइंदे जब वो अपने नुमाइंदों को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, तो उनका क्या काम होता है कि वो उनको जितने भी तरक्याती काम हैं उनमें भी उनको पार्टिसिपेशन मिले. ठीक है, अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है व्हाट राइट्स डू सिटीजन्स एंजॉय. ठीक है, अब कौन कौन से वो वाले हकूक़ हैं जो एक शहरी को मिलते हैं. एवरी मैन एंड वुमेन हु इज़ अ सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान हैज़ द फॉलोइंग राइट्स. ठीक है, कोई भी मर्द हो या कोई भी औरत हो, किसी भी मुल्क का, उसको जो है, जो नीचे गिवन है हुकूक, वो उसे हासिल होते हैं. ठीक है, अच्छा, यहाँ पे हमारे पास आ जाता है द राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी. ठीक है, कौन से हकूक़ के वो आज़ादाना ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से गुजार सके. द राइट टू वोट इन इलेक्शंस. ठीक है, और वो अपने नुमाइंदे को अपनी मर्ज़ी से इलेक्ट कर सके. द राइट टू प्रैक्टिस देयर रिलीजन, और अपने रिलीजन को जैसे ही मतलब अगर वो मुसलमान हैं तो वो जितने भी मज़हब के जितने भी तौर तरीके हैं उसे अपना सके. अगर वो क्रिश्चियन है तो अपने तरीके अपना सके. ठीक है, मतलब उस पर कोई पाबंदी ना हो, ऊपर से कोई उस पर प्रेशर ना हो, या किसी बाहर की तरफ से उस पर कोई प्रेशर ना हो कि वो जो है ये वाले रिलीजन अपनाए या कोई दूसरे रिलीजन अपनाए. ठीक है, द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच, और उसे आज़ादी हो कि वो जो भी बोले. ठीक है, उसे आज़ादी होनी चाहिए, मतलब उसकी आवाज़ को दबाना नहीं चाहिए. अगर उस पर जुल्म हो रहा है तो उसे ये हक हासिल होना चाहिए कि वो उसके ख़िलाफ़ बोले.
دا رائٹ ٹو پریکٹس دیئر کلچر، اپنے رسم و رواج کے مطابق وہ زندگی گزاریں، ٹھیک ہے. جیسے ہم پاکستانی ہمارے اپنے کلچرز ہیں، اس طرح باہر ملک کے لوگوں کے اپنے کلچرز ہوتے ہیں، یہاں پہ ہمارے فیسٹیولز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جیسے ہم مسلم کنٹریز کو دیکھ لیں تو وہاں پہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ یہ ان کے کلچرز ہیں ڈفرینٹ، ٹھیک ہے. اس طرح اگر کرسچینٹی کو ہم دیکھ لیں تو ان لوگوں کے اپنے جو ہے وہ رسم و رواج ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا نیکسٹ آ جاتے ہیں دا رائٹ ٹو ایجوکیشن، اور ہر ایک انسان کو اور ہر ایک بندے کو چاہے وہ میل ہو کہ فیمیل ہو اسے حق حاصل ہے کہ وہ ایجوکیشن حاصل کریں. دا رائٹ ٹو ایجوکیٹ اسٹینڈرڈ آف لیونگ ٹو اسٹے ہیلدی، اور دوسرے ہر ایک شہری کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ایک اسٹینڈرڈ آف لیونگ زندگی گزارے، ٹھیک ہے. کوئی غربت والی زندگی نہ گزارے، اپنی مرضی سے وہ کمائے، اپنی مرضی سے وہ اپنی زندگی گزار سکیں، ٹھیک ہے. دا رائٹ ٹو سیفٹی اینڈ سیکورٹی آف لائف اینڈ پراپرٹی، اور اس کی جو ہے وہ زندگی، ٹھیک ہے، سیکیور ہو، ٹھیک ہے، اس کی زندگی سیکیور ہو، اس کی پراپرٹی سیکیور ہو. یہ نہ ہو کہ وہ اس کی جو ہے جتنی بھی جائیداد ہے وہ ناجائز طریقے سے غصب کر لی جائے، یا اس کے گھر پہ ڈاکہ ڈال دی جائے، اس کے مال پہ، ٹھیک ہے، یا اس کی جان پہ، ٹھیک ہے. تو کیا ہے، اس کو یہ حق حاصل ہے کہ اس کو ان چیزوں کی سیکیورٹی دی جائے گی. دا رائٹ ٹو ورک اینڈ ارن اے سیلری، ٹھیک ہے، اور اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کام کرے اور اس کو اس کی سیلری ملے. یہ نہ کہ وہ کام کرے اور اس کے بدلے میں اس کو جو ہے جتنا کام کرے اور اس کو بدلے اس کو کوئی سیلری نہ ملے، ٹھیک ہے. جتنا کام کیا ہے اس کی سیلری اس کو دی جائے، ٹھیک ہے. اچھا دیز رائٹس آر امپورٹنٹ اینڈ مسٹ بی ویلیوڈ اینڈ پروٹیکٹیڈ. ان جتنے بھی یہ رائٹس ہیں یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، ان کی قدر کرنی چاہیے، ٹھیک ہے. سٹیزنز ہو بلیو دیٹ دیئر رائٹس آر بینگ اگنورڈ اور ٹیکن اوے کین سیک جسٹس تھرو دا کورٹس آف لا، ٹھیک ہے. وہ والے سٹیزنز جن کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے حقوق غصب ہو رہے ہیں، ہماری پراپرٹی غصب ہو رہی ہے، ہماری جان کو خطرہ ہے، ہمارے مال کو خطرہ ہے، تو وہ پھر لاز کے تھرو، ٹھیک ہے، مطلب قانون کا سہارا وہ لیتے ہیں اور پھر کورٹس میں جا کے ان پہ جو ہے مقدمہ درج کرواتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ سارے حقوق جو ہے ایک انسان کو اور ایک شہری کو حاصل ہونے چاہیے کسی بھی کنٹری میں، ٹھیک ہے. ہوپ اسٹوڈنٹس آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی، اور آج کے لیے اتنا ہی انف ہے، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم پھر کنٹینیو کریں گے جو اس کے آگے جتنا بھی ہمارا رہتا ہے. اور تھینک یو سو مچ، دس از انف فار ٹوڈے. اسٹے ہوم، اسٹے سیف. تھینک یو.